दोस्तों आज की वीडियो में हम हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर के होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के हवाले से बात करेंगे कि अगर किसी शख्स को हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर का आर्जा लाहक हो जाए तो किस तरह इसे होम्योपैथिक अद्वियात से मैनेज किया जाता है। दोस्तों होम्योपैथिक में अद्वियात की एक बहुत बड़ी तादाद पाई जाती है जो कि बहुत ही यूनिक किस्म के असरात रखती हैं और इन अद्वियात का अगर पेशेंट बाकायदा और मुसलसल इस्तेमाल करते रहें तो ना सिर्फ उनका ब्लड प्रेशर अच्छे तरीके से नॉर्मल कंट्रोल हो जाता है, यही मरीज अगर डॉक्टर के मशवरे से होम्योपैथिक अद्वियात बाकायदा इस्तेमाल करते रहें तो कुछ अरसे बाद बगैर अद्वियात के भी इनका ब्लड प्रेशर आम सेहतमंद इंसानों की तरह नॉर्मल रहने लगता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इसी तरह की होम्योपैथिक अद्वियात के बारे में बात करेंगे। तो मैं डॉक्टर कामरान मोहम्मद रफीक और आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल में वेलकम। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए हुए बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अगर इन अद्वियात का होम्योपैथिक डॉक्टर के मशवरे से बाकायदा इस्तेमाल किया जाए तो ब्लड प्रेशर ना सिर्फ अच्छे तरीके से कंट्रोल हो जाता है बल्कि कुछ अरसे तक इन अद्वियात का बाकायदा और मुसलसल इस्तेमाल करते रहने से मरीज का ब्लड प्रेशर मुस्तकिल तौर पर कंट्रोल रहने लगता है और बगैर किसी साइड इफेक्ट के ये अद्वियात मरीज के जिस्म पर नुमाया असर रखती हैं। तो होम्योपैथिक तरीका इलाज में हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए मैनेज करने के लिए जो अद्वियात सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं और यूट्यूब चैनल पर जिन अद्वियात का सबसे ज़्यादा जिक्र किया जाता है उन अद्वियात में रोवल्फिया, क्रेटिगस और एलियम सिटाइवम सरे फहरिस्त होती हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम इन तीन अद्वियात के अलावा टॉप 10 होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में बात करेंगे जो हाई ब्लड प्रेशर के आर्जे को कंट्रोल और मैनेज करने में हैरत अंगेज असर रखती हैं। इन टॉप 10 मेडिसिन्स में लाइकोपस वर्जिनिकस का शुमार सरे फहरिस्त अद्वियात में होता है। ये दवाई यानी लाइकोपस ब्लड प्रेशर और धड़कन दोनों को कम करती है। लाइकोपस की अहम अलामात में ब्लड आर्टरीज यानी खून की शरियानों से ब्लीडिंग का होना, धड़कन यानी पेल्पिटेशन का जोर और थोड़ा बहुत चेस्ट पेन भी होता है। धड़कन के साथ गोलहड़ यानी ग्वाइटर जिसमें आंखें बाहर को उभरी हुई हो, तंबाकू पीने वालों की आसाबी धड़कन जिसमें दिल के आसपास तकलीफ होती है। दोस्तों लाइकोपस वर्जिनिकस दवाई में ब्लड प्रेशर के साथ साथ बहुत से मरीजों में खूनी बवासीर का आर्जा भी पाया जाता है। किसी मरीज को हाई ब्लड प्रेशर के साथ साथ खूनी बवासीर की शिकायत भी हो तो लाइकोपस वर्जिनिकस हैरत अंगेज तौर पर दोनों बीमारियों को कंट्रोल करने में अहम किरदार अदा करती है। दूसरी अहम दवाई ग्लोनोआइन आती है। ब्लड प्रेशर को तेजी से कम करने वाली अद्वियात में ग्लोनोआइन सरे फहरिस्त है, जबकि इसकी नुमाया और ख़ास अलामात मौजूद हों जिनमें ज़रा सी मेहनत करते ही दिल की तरफ गर्दिश खून बढ़ जाती है और फिर गशी आ जाती है। इज्तिमाई खून के बाइस होने वाला सर दर्द। दोस्तों गर्मी या सर्दी की शिद्दत के बाइस दिमाग में कसरत खून के लिए ये दवाई यानी ग्लोनोआइन अहम किरदार अदा करती है और अगर कंजेस्टेड हेडेक की वजह से मरीज का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो इस कंडीशन में ग्लोनोआइन ना सिर्फ मरीज के सर दर्द को आराम देती है बल्कि ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल रखती है। तीसरी अहम दवाई वरेट्रम वराइड है। दोस्तों ये दवाई यानी वरेट्रम वराइड हाइपरटेंशन के उन मरीजों के लिए मुफीद है जिनके जिस्म में खून की ज़्यादा मिकदार होती है। ये सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों तरह के ब्लड प्रेशर को कम करती है। इस दवाई के चुनाव में मरीज की पल्स यानी नब्ज अहम होती है जो कि कमज़ोर, नरम, सुस्त, बेकायदा और रुक रुक कर चलती है। पूरे जिस्म की रगें फड़कती नज़र आती हैं, खासकर दाईं रान की। चौथी अहम दवाई विस्कम एल्बम आती है जो कि हाई ब्लड प्रेशर यानी खून के दबाव को कम करने में हैरत अंगेज असरात रखती है। ये दवाई ना सिर्फ ब्लड प्रेशर को कम करती है बल्कि खून की नालियों में फैलाव लाती है। इस दवाई की
اہم علامات میں دل کے وال میں نقص آ جانا، بلڈ پریشر کے مریضوں کا لیٹ نہ سکنا، خاص کر بائیں جانب لیٹنے سے مریض کو دم گھٹنے کا اندیشہ ہوتا ہے، مریض سینے میں بوجھ اور گھٹن کا احساس محسوس کرتا ہے جیسے کوئی دل کو مٹھی میں بند کر رہا ہو، تمام جسم کے جوڑوں اور ہڈیوں میں گٹھیاوی درد ہوتا ہے۔ اگر کسی مریض میں بلڈ پریشر کے ساتھ ارکن نسا یعنی شیاٹیکا کی حالت پائی جائے تو وسکم ایلبم حیرت انگیز طور پر دونوں بیماریوں کو کنٹرول کرتی ہے۔ اگلی اہم دوائی بیلا ڈونا ہے۔ اس دوائی کا بلڈ آرٹریز، گلینڈز اور باڈی کی اسکن پر خاص اثر ہوتا ہے۔ بلڈ پریشر یکایک تیز ہو جاتا ہے، گرمی، سرخی، جسم میں جلن اور پیلپیٹیشن یعنی دھڑکن کا تیز ہو جانا لازمی طور پر پایا جاتا ہے۔ مریض کی نبض تیز مگر کمزور ہوتی ہے، جو کہ ذرا سی محنت کرتے ہی دھڑکن تیز ہونے لگ جاتی ہے۔ اگر کسی مریض کا بلڈ پریشر اچانک شوٹ کرتا ہو اور خون کا دورانیہ چہرے اور سر کی طرف زیادہ ہوتا ہو تو اس طرح کے مریضوں میں بیلا ڈونا فوراً مریض کو ریلیف یعنی آرام پہنچاتی ہے۔ اگلی اہم دوائی برائٹا میور ہے۔ دوستو، بیریم اور اس کے جملہ سالٹس یعنی نمکیات اس وقت کام آتے ہیں جب بڑھاپے کی وجہ سے جسمانی اعضاء میں تنزلی یعنی کمزوری آنا شروع ہو چکی ہو، لہذا خون کی نالیوں کی سختی، دماغ میں خون کی روانی کا سست ہو جانے کی وجہ سے چکر آنا، کانوں میں طرح طرح کی آوازیں آنا، خون کی نالیوں کا سکڑاؤ اس دوائی کے چناؤ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ برائٹا میور خاص کر ہائی بلڈ پریشر کے ان مریضوں میں کام آتی ہے جن کا سسٹولک پریشر بڑھ جاتا ہے جبکہ ان ڈائسٹولک بلڈ پریشر کم ہوتا ہے۔ اگلی اہم دوائی لیکیسس آتی ہے۔ اس دوائی میں دھڑکن اور بے ہوشی کے دورے پڑتے ہیں، بالخصوص عورتوں میں جو کہ موقوفیِ حیض یعنی مینوپاز کے زمانے سے گزر رہی ہوں۔ عورتوں کے جسم پر نیلے داغ پڑتے ہیں، ان کی نبض بے قاعدہ یعنی irregular pulses دیکھنے کو ملتی ہے۔ اگلی اہم دوائی اسپائجیلیا آتی ہے۔ دوستو، یہ دوائی یعنی اسپائجیلیا بلڈ پریشر کے علاوہ دل کی دیگر بیماریوں میں بھی مفید ہے۔ اس دوائی یعنی اسپائجیلیا کا مریض کے اعصابی نظام یعنی نروس سسٹم اور خون کے گردشی نظام یعنی بلڈ سرکولیٹری سسٹم سے خاص قسم کا تعلق ہوتا ہے۔ ان مریضوں میں اسپائجیلیا نہایت مفید ہوتی ہے۔ ان مریضوں میں کچھ خاص قسم کی علامات پائی جاتی ہیں جن میں دھڑکن کا تیز ہو جانا، سینے کے اگلے حصے کا درد جو ہلنے جلنے سے بڑھتا ہے، سانس کی دشواری اور اعصابی درد، پورے بائیں پہلو میں درد، مریض ہاتھ اونچے کر کے دائیں کروٹ لیٹنا پسند کرتا ہے۔ اسپائجیلیا کی زیادہ تر علامات مریض کے بائیں حصے یعنی لیفٹ سائیڈ میں نمودار ہوتی ہیں۔ اگلی اہم دوائی اورم میٹیلیکم آتی ہے۔ یہ دوائی ایسی قلبی حالتوں میں استعمال ہوتی ہے جس کے ساتھ استسقاء یعنی سوجن اور ورم کی کیفیت شامل ہوتی ہے۔ مریض کی خون کی نالیوں کی دیواروں کی سختی، خون کا بڑھا ہوا دباؤ، مریض کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ 2 یا 3 سیکنڈ کے لیے دھڑکن بند ہو گئی ہو، اس کے فوراً بعد دھڑکن بڑے زور سے ہونے لگتی ہے۔ اورم میٹ خاص کر ایسے ہائپر ٹینشن کے مریضوں میں استعمال ہوتی ہے جو کہ ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار رہتے ہیں۔ اگلی اہم دوائی نیٹرمیور آتی ہے۔ نیٹرمیور بلڈ پریشر کے ان مریضوں میں مفید ہوتی ہے جو نمک زیادہ مقدار میں استعمال کرنے کی وجہ سے ہائپر ٹینشن یعنی بلڈ پریشر کی عارضے میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ دل اور سینے میں گھٹن اور ٹھنڈک کا احساس، نبض کا رک رک کر چلنا اور دھڑکن جو سارے جسم کو ہلاتی ہو اور لیٹ جانے پر رک رک کر دھڑکن ہو، کی تمام علامات ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں میں نمایاں طور پر دیکھنے کو ملتی ہیں۔ نیٹرمیور خاص کر ان مریضوں میں مفید ہوتی ہے جو ایک زمانے تک
नमक ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करते रहे हों। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें।